अस्सलाम वालेकुम, मैं अबू अमल। आज 12 नवंबर है। हम आपको जलपल्ली तालाब की ग्राउंड रिपोर्ट से वाकिफ़ करवाने के लिए आपके रूबरू आए हैं। आप मेरे पीछे जो देख रहे हैं ये जलपल्ली का तालाब है। हैदराबाद में तकरीबन ऑफिशियल रिकॉर्ड के हिसाब से 189 तालाब है, जबकि इसमें भी एक साजिश की गई। जब हैदराबाद के NGOs सोशल एक्टिविस्ट ने हुकूमत पर मुसलसल दबाव डालने के बाद ये रिकॉर्ड लेकर आए। GHMC वेबसाइट पे भी देख सकते हैं, लेकिन ये तालाबों को कम लिखा गया है, जबकि इससे मज़ीद ज़्यादा है। उसके पीछे भी एक बड़ी साजिश है। मैं आगे कभी आपको इस रिपोर्ट और एक रिपोर्ट में इंकशाफ करूँगा, लेकिन मैं आपको आज जलपल्ली तालाब के अतराफ़ में हो रही प्लाटिंग के बारे में वाकिफ़ करवा रहा हूँ। ये जलपल्ली का खूबसूरत तालाब है। हैदराबाद के बेशुमार बड़े तालाबों में से इसका शुमार होता है। इसके करीब में शाहीन नगर, उस्मान नगर और बारकस और ये बंडला गुड़ा, इस तरफ ये अतराफ़ के ये बीचों बीच ये जलपल्ली का तालाब आता है। अब ये जो हालिया दिनों में जो तूफ़ानी बारिश हुई, उसके बाद ये तालाब मुकम्मल भर चुका था। अब इसके बाद उम्दा सागर में जाता है पानी, उसके बाद पल्ला चेरू में जाता है, उसके बाद अलजुबैल कॉलोनी, उसके बाद मूसा नदी में पानी जाता है। इसका ये सिस्टम है। ये मेरे को देखकर बेइंतहा अफसोस हो रहा है कि इस तालाब के किनारे एक बहुत बड़ा पहाड़ है, आप देख सकते हैं। उस पहाड़ को तोड़ा जा रहा है। क्या हुकूमत को ये नज़र नहीं आता कौन तोड़ रहे हैं ये पहाड़ को? कौन बरमे लगाकर इस पहाड़ को ज़मीन के बराबर किया जा रहा है? क्या हुकूमत के इल्म में ये बात नहीं है? तो मुमकिन है आपको ये बात साफ नज़र आ गई होंगी कि जो लैंड माफिया इस पहाड़ को तोड़ रहे हैं, तो आगे जाके ये वेंचर बनने वाला है। हम देख रहे हैं कि कई बेशुमार घर यहाँ पर डूबे हुए हैं आज भी। आज मैं इसके अलावा भी और मज़ीद आपको हर किनारे से ले जाकर जलपल्ली के तालाब का नज़ारा करवाऊँगा। लेकिन बेइंतहा अफसोस की बात है कि इस क़दीम खूबसूरत तालाब को आहिस्ता आहिस्ता लैंड माफिया चारों तरफ से हुकूमत की सरपरस्ती हासिल करके इसको कम कर रहे हैं, और हुकूमत की सरपरस्ती से ही लैंड माफिया कामयाब होती है और मासूम लोगों को तालाबों के ऊपर मट्ठी डालकर बेचा जाता है। आखिरकार इस तरह की शदीद बारिश के बाद ऐसा भारी नुकसान होता है। मैं आपको आज जलपल्ली तालाब के हर किनारे से बताऊंगा कि जलपल्ली तालाब का किस तरह से बर्बाद किया जा रहा है। एक मस्जिद बिलाल मुकम्मल डूबी हुई है। यहाँ के मुकामी लोगों ने कहा कि तकरीबन 1 महीने से इसमें नमाज अदा नहीं की गई, क्योंकि मुकम्मल पानी में। और फिर वहाँ पर ईदगाह है जो जलपल्ली तालाब के किनारे है, उस ईदगाह भी तकरीबन डूबी हुई है। और ये तमाम चीज़ें, और यहाँ पर के कुछ और मकानात भी डूबे हुए हैं। आज 12 नवंबर है, बार बार मैं तारीख बता रहा हूँ आपको। लोग ये समझ रहे हैं कि हालात ठीक हो गए, हालात अभी भी ठीक नहीं हुए हैं। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं। एक मस्जिद और ईदगाह और कसीर तादाद में मकानात डूबे हुए हैं, और यहाँ पर किसी का वर्कशॉप है जिसमें 25-30 कारें अभी भी पानी में तैर रही हैं। ये है जलपल्ली तालाब की ग्राउंड रिपोर्ट। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इस साल जो शदीद बारिश हुई है, मुमकिन हो आइंदा साल भी होगी। तो ज़रूरत इस बात की है कि सोच समझ कर ख़रीदी करें, ताकि आपका पैसा पानी में न बहे। जलपल्ली तालाब के किनारे बड़े पैमाने पर पत्थर, मट्टी और कचरा लाकर डाला जा रहा है। आप देख सकते हैं कि कचरे को यहाँ पर लाकर डालकर आग लगाई जा रही है, और वहाँ पर पत्थरे पड़े हुए हैं, मट्टी के लारियाँ डल रहे हैं। जलपल्ली तालाब को आखिर कौन मिटाने पर तुला हुआ है? इसमें ज़रूर लैंड माफिया के साथ हुकूमत मिली हुई है, तभी तो ये काम मुमकिन हो सक रहा है। मैं और मज़ीद आगे नहीं जा सकता कि बेइंतहा गंदगी है और मट्टी पत्थर है, और तालाब का आप हिस्सा वो देख सकते हैं कि किस तरह इसको मिटाने की कोशिश की जा रही है। हम जलपल्ली तालाब के हर किनारे से आपको विजुअल्स बता रहे हैं, ताकि आपको इस हकीकत से वाकिफ़ हो जाएं कि किस तरह हैदराबाद के तालाबों को मिटाने की कोशिश की जा रही है। आप देखिए कि तालाब में लाइट के पोल्स हैं,
کئی لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اس پولس کے اطراف میں ہمارے پلاٹس ہیں. اب اس وقت 10 سے 15 فٹ پانی اوپر ہے. آج 12 نومبر ہے. اس سے اندازہ ہوگا کہ کس طرح گورنمنٹ لینڈ مافیا کے ساتھ مل کر بھولے بھالے لوگوں کو لوٹتی ہے. میں خاص طور سے NRI بھائیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ ہزاروں کلومیٹر دور حیدرآباد سے اپنی فیملی، اپنے دوست، خاندان سے دور ہو کر بڑی محنت سے آپ پیسہ کماتے ہیں تاکہ آپ ایک چھوٹا سا مکان ذاتی ہو جائے، اپنی فیملی کے لیے سہارا بنے. خدا کے لیے ایسی جگہوں پر پلاٹ بالکل نہ لیں جہاں پر اطراف میں تالابیں ہوتی ہوں. آپ کا پیسہ ورنہ پانی میں بہہ جائے گا. اس طرح کی اگر بارش آئندہ بھی اگر ہو تو آپ سوچیں کہ کتنا بھاری آپ کا نقصان ہوگا. تو میری گزارش یہ ہے کہ جس طرح سے تالابوں کے اطراف میں آج بھی بڑے پیمانے پر لینڈ مافیا گورنمنٹ سے ساتھ مل کر پلاٹنگ کر رہی ہے، خدا کے لیے وہاں پر پلاٹس مت خریدیے، ورنہ ایسا ہوگا کہ آپ کی جان اور مال کا شدید خطرہ ہو سکتا ہے. یہ جلپلی تالاب ہے. یہاں کے بھی کئی لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہمارے پلاٹس ہیں. یہاں پر ان کی رجسٹری ڈاکومنٹ ہے، یہاں پر آدھار کارڈ بنائے گئے اور ووٹر ID کارڈ ہے. ان کا پراپرٹی ٹیکس ادا کر سکتے ہیں. تو یہ سوچئے کیسے ہوا ہوگا سسٹم. یہ پورا سسٹم بنا ہوا ہے لینڈ مافیا اور حکومت کے ساتھ. ایسا نہیں کہ TRS کے دور میں ہی ایسا ہو رہا ہے، کانگریس کے دور میں، TDP کے دور میں بھی اس طرح سے یہ تباہی ہوئی. حیدرآباد کے اطراف کے جتنے تالابیں ہیں، ہر حکومت جب آتی ہے تو لینڈ مافیا ان کے ساتھ مینیج کر کے اس طرح تالابوں کو مٹانے کی کوشش کرتی ہے. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں اس طرف عمدہ ساگر ہے اور یہ جلپلی تالاب کا حصہ ہے، اور بیچ میں ایک کٹا ہے جو نظام کے دور حکومت میں بنایا گیا تھا. اس کے بالکل بازو آپ دیکھیے وہاں پر کہ ایک GCP مشین، میں دور سے دیکھ رہا ہوں کہ تالاب کو مٹانے کے لیے مٹی مسلسل ڈال رہا ہے وہاں پر، اور وہاں پر مکانات بھی بن رہے ہیں. اس سے اندازہ ہوگا کہ کیا حکومت اندھی بہری ہے. اتنی تباہی کے باوجود بھی آج 12 نومبر کو اس طرح کی حرکت. وہاں پر GCP مشین تالاب کے کنارے کس کے کہنے پہ مٹی ڈال رہا ہے؟ پھر کیا اس دعوت دے رہے ہیں اس طرح کی تباہی کے لیے؟ ابھی تک ہی ہزاروں کروڑوں کا نقصان ہو چکا ہے، کئی جانیں جا چکے ہیں. اس کے باوجود بھی آج بھی تالابوں کے اطراف کو مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے. آج صبح سے ہم جلپلی تالاب اور عمدہ ساگر اور اطراف کے رنگا ریڈی کے تالابوں کا جائزہ لے رہے ہیں کہ اس وقت بھی تباہی ہو رہی ہے تالابوں کو مٹانے کی. السلام علیکم، میں ابو ایمل. آج ہم صبح سے آپ کو جلپلی تالاب کے اطراف ہو رہی بربادی سے واقف کروا رہے ہیں. میری گزارش ہے کہ حیدرآباد کی خوبصورتی کو خدا کے لیے برباد نہ کریں. یہ حیدرآباد کا جلپلی کا تالاب نہایت ہی قدیم اور بے انتہا بڑا ہے. اس کے اطراف میں لینڈ مافیا حکومت کی سرپرستی میں رشوت خور آفیسروں کی مہربانی سے تالاب کو مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں. پھر ایک بار کہتا ہوں، حیدرآباد کی خوبصورتی کو قائم رکھنے کے لیے تالابوں کو مٹانے کی کوشش مت کیجیے، ورنہ اس سال کی طرح اگر بارش شدید ہوئیں گی تو ہزاروں لوگوں کی جان جائیں گی، ہزاروں کروڑ کا نقصان ہوگا. اس کے لیے قدرت نہیں، لینڈ مافیا اور حکومت ذمہ دار رہے گی. اور میں ادباً گزارش کرتا ہوں وہ حضرات سے جو تالابوں کے اطراف میں سستی زمین دیکھ کر خریدتے ہیں، تو دیکھیے قدرت سے ٹکر مت لیجیے. کبھی بھی کسی بھی وقت شدید بارش ہو سکتی ہے، تالابوں کے کٹوں کو نقصان پہنچ سکتا ہے. تو لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ سوچ سمجھ کر پلاٹس خریدے اور اپنی محنت کی کمائی کو پانی میں بہنے سے بچائیں. میں ابو ایمل.